ایک हाजी साहब थे, वो बहुत बीमार थे। उन्होंने अपना बड़ा इलाज करवाया, लेकिन उनकी बीमारी की हालत ऐसी थी कि जो ठीक होने का नाम नहीं ले रही थी। उन्होंने हर अच्छे से अच्छे डॉक्टर और हर अच्छे हकीम से भी चेकअप करवा के देखा, लेकिन किसी किस्म का उन्हें फ़ायदा नहीं हुआ। आप उनकी बीमारी का अंदाज़ा इस बात से लगा लीजिए कि डॉक्टर 1 हफ्ते में 4 दफ़ा उनके पेट से पानी निकालते थे। अब ज़ाहिर-सी बात है, जब उनके पेट से पानी निकलना है, तो उनके जो गुर्दे हैं, वो भी वॉश होने हैं। और जिस इंसान के 1 हफ्ते में 4 दफ़ा गुर्दे वॉश होंगे, उसकी हालत क्या होगी, आप ये भी जानते हैं। अब आप उसके अलावा देख लें कि गुर्दे भी उनके तकरीबन जो है वो खत्म हो चुके थे, सांस लेने में भी उनको मसला होता था, और उसके अलावा जो उनकी खुराक थी ना, वो पूरे दिन के अंदर सिर्फ और सिर्फ 1.5 स्लाइस था। यानी कि आधा स्लाइस वो सुबह खाते थे, आधा दोपहर को और आधा शाम को। बाज़ दफ़ा तो ऐसे होता था कि वो पूरे दिन के अंदर जो है वो 1 स्लाइस खा पाते थे। यानी कि जो बाकी पूरा दिन है वो मेडिसिन के ऊपर गुज़रता था, और उनकी खुराक जो है वो कम से कमतर होती जा रही थी। और उन्हें कमज़ोरी इस कदर ज़्यादा थी कि अगर उन्हें वॉशरूम वगैरह जाना होता था, तो वो खुद नहीं जा पाते थे, ना ही वो खुद से चल पाते थे। अपने वो किसी मुलाज़िम को आवाज़ देते थे, या तो वो उनको वॉशरूम में लेके जाता था, या फिर जो उनके बेटे थे, वो आते थे और वो आके उनको वॉशरूम में लेके जाते थे। लेकिन फिर एक दिन ऐसा हुआ कि हाजी साहब के एक जो दोस्त है ना, वो उनसे मिलने आए। जब वो उनसे मिलने आए, तो देखा कि हाजी साहब जो हैं, वो ना सिर्फ चल पा रहे हैं, बल्कि वो बातें भी कर रहे हैं, और जो उनका दिल कर रहा है, वो खा भी रहे हैं। यानी कि आप ये कह लें कि उनकी जो तबीयत थी, वो बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। उनको देख के ये लगता ही नहीं था कि ये वही हाजी साहब हैं, जो 1 महीने पहले इतने शदीद बीमार थे। ऐसा महसूस हो रहा था कि लगता है कि इनके पास सिर्फ चंद दिन है, उसके बाद ये दुनिया से चले जाएँगे, ये नहीं बच पाएँगे। तो जब हाजी साहब का दोस्त उनके पास आके बैठता है, उनकी वो हालत देखता है कि ये बिल्कुल अब सेहतमंद हो चुके हैं, तो वो बहुत हैरान होता है। तो वो हाजी साहब से पूछता है कि हाजी साहब, ये कमाल कैसे हो गया? कैसे ऐसी कौन-सी दवा आपने इस्तेमाल की है, या आपको ऐसी कौन-सी दुआ लगी है, या कौन से आपने ऐसे डॉक्टर या हकीम से चेकअप करवा लिया है कि आप बिल्कुल जो है वो सेहतमंद हो गए हैं? तो हाजी साहब कहते हैं कि मुझे एक ऐसे नुस्खे का पता चला है, अगर वो दुनिया को मालूम हो जाए ना, तो तमाम डॉक्टर्स और हकीम जो हैं, वो बेरोज़गार हो जाएँगे। जितने भी बड़े अस्पताल हैं, वो बंद हो जाएँगे, और तमाम के तमाम जो मेडिकल स्टोर हैं, उनको ताला लग जाएगा। तो उनका दोस्त जो है वो ये सुनने के बाद ज़रा मज़ीद हैरान होता है कि आखिरकार हाजी साहब के पास ऐसा कौन-सा नुस्खा आ गया है जिसकी वो इतनी बातें कर रहे हैं। तो फिर हाजी साहब उससे पूछते हैं, जी आप बताएँ, आपके पास ऐसा कौन-सा नुस्खा है, या ये कौन-सा ऐसा कमाल हो गया है जिसकी वज़ह से आपकी जो तबीयत है वो बिल्कुल ठीक हो गई है। तो हाजी साहब अपने दोस्त को कहते हैं कि मेरा जो मुलाज़िम है ना, उसकी वालिदा का इंतकाल हुआ था, तो वो कुछ अरसे के लिए घर चला गया। तो मेरे बेटों ने ना एक 7 से 8 साल का जो लड़का है ना, उसको आर्ज़ी तौर पर मेरे पास जो है वो मुलाज़िम रखवा दिया। एक दिन मैंने उस लड़के से पूछा कि तुम्हारी आखिर ऐसी कौन-सी मजबूरी है, जो तुम्हें मेरी खिदमत करनी पड़ रही है? पहले तो लड़का जो है उसने कोई जवाब नहीं दिया, वो ज़रा खामोश रहा। लेकिन जब हाजी साहब ने ज़्यादा इसरार किया ना, तो उस लड़के ने कहा कि हाजी साहब, मेरा जो पूरा खानदान है, वो सैलाब आया था, तो सैलाब में सारा डूब के, यानी कि मेरा जो माँ थी, जो मेरे वालिद साहब थे, जो मेरा बहन-भाई थे, वो सारे सैलाब में डूब गए, और हमारे जो भी मवेशी थे या जो घर था, उसके ऊपर जो है वो मेरे रिश्तेदारों ने कब्ज़ा कर लिया। तो अब मेरे पास जो है वो कुछ भी नहीं बचा। मैं अब दुनिया में अकेला हूँ, मेरा जो है वो कोई सहारा नहीं है। तो आप ये कह लें कि मैं आपके पास सिर्फ़ 2 वक़्त की रोटी और एक छत की गर्ज़ से आपके पास हूँ। यही मेरी एक ज़रूरत है, जिसकी वज़ह से मुझे आपके पास आना पड़ता है, और आपकी आके जो है वो मैं खिदमत करता हूँ। तो हारी साहब का दिल है ज़रा वो आप कह लें कि नरम मिज़ाज के थे। ज़ाहिर-सी बात है, क्योंकि वो बीमार भी रहते थे, इस वज़ह से उनको ज़रा उस बच्चे पे रहम आया। तो उन्होंने उस बच्चे से पूछा कि क्या तुम पढ़ना चाहते हो? तो बच्चे ने कहा, हाँ जी, मैं पढ़ना चाहता हूँ। तो हाजी साहब ने ना अपने मैनेजर को बुलाया और उसे कहा कि इसको जो शहर के सबसे अच्छे स्कूल में ना दाखिल करवा दो। तो वो मैनेजर जो है वो उस बच्चे को ले गया और जाके स्कूल में दाखिल करवा दिया। हाजी साहब ने अपने दोस्त को बताया कि जिस दिन वो बच्चा स्कूल गया ना, उसके सिर्फ़ और सिर्फ़ 4 दिन के बाद मैंने 3 साल बाद पहली दफ़ा जो है वो पेट भर के खाना खाया। यानी कि आप ये देख लें कि हाजी साहब ने एक यतीम बच्चे को, जिसका दुनिया में कोई सहारा नहीं था, उसको सिर्फ़ स्कूल में दाखिल करवाया। उस बच्चे ने हाजी साहब को दुआ दी, उस दुआ की कबूलियत इतनी जल्दी हो गई कि जो इतने सालों से हाजी साहब जो है वो अपना इलाज करवा रहे थे, उस इलाज से जो है वो किसी किस्म का हाजी साहब को फ़ायदा नहीं हो रहा था। लेकिन उस बच्चे की एक दुआ ने जो है वो हाजी साहब को ठीक करना जो है वो शुरू कर दिया। तो हाजी साहब अपने दोस्त को बताते हैं कि उसके बाद मैंने उस बच्चे को जो है वो हॉस्टल में दाखिल करवा दिया। उसके महीने का जितना भी खर्चा था, यानी कि उसके कपड़ों पे जो खर्चा आ रहा था, जो उसके खाने-पीने पे खर्चा आ रहा था, उसकी रिहाइश पे खर्चा जो आ रहा था, वो सारा मैंने अपने सुपुर्द ले लिया।
اور تم یہ دیکھو کہ میں جیسے-جیسے اس کو جو ہے وہ فائنینشلی سپورٹ کر رہا تھا اس کی زندگی کے اندر جتنے بھی آپ کہہ لیں کہ مسئلے مسائل تھے، میں اس کو حل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میری جو طبیعت ہے، میری جو بیماری تھی وہ وقت کے ساتھ-ساتھ خود بخود ہی جو ہے وہ ٹھیک ہونا شروع ہو گئی تھی۔ میرے جتنے بھی ڈاکٹرز تھے وہ سب کے سب حیران رہ جاتے تھے کہ آخر یہ ایسی آپ نے ایسا کون-سا کمال کیا یا ایسا کون-سا ایسا معجزہ ہو گیا جس کی وجہ سے آپ کی جو بیماری ہے وہ ٹھیک ہوگی۔ کیونکہ جتنے بھی ڈاکٹرز تھے انہوں نے اپنی پوری کوشش کی تھی، انہوں نے اپنی میڈیسن کے ذریعے یا جتنے بھی آپ کہہ لیں کہ ان کے پاس ٹیکنالوجی تھی اس کے ذریعے کوشش کی تھی کہ حاجی صاحب کو جو ہم علاج کر سکیں، لیکن ایسا ہو ہی نہیں رہا تھا کہ وہ جتنا بھی آپ کہہ لیں کہ ان کا علاج کرنے کی کوشش کرتے تھے، ان کی جو طبیعت تھی وہ بالکل ٹھیک ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس ایک بچے کی دعا جس کا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا، جو یتیم تھا، حاجی صاحب نے صرف اور صرف اس کو سہارا دیا، وہ اتنی جلدی قبول ہوئی کہ وہ ٹھیک ہونا شروع ہو گیا۔ اس کے بعد نا حاجی صاحب نے یہ کیا کہ انہوں نے اپنے مینیجر کو ایک دفعہ دوبارہ بلایا اور اسے کہا کہ شہر میں جاؤ، اس طرح کے جو 5-7 اور بچے نا ان کو ڈھونڈ کے لے کر آؤ جس کا دنیا میں اور کوئی بھی نہ ہو۔ تو ان کا مینیجر جو ہے وہ ان بچوں کو ڈھونڈ کے لے کر آیا۔ حاجی صاحب نے نا ان 5-7 بچوں کو بھی اسی اسکول میں داخل کروا دیا، ان کو بھی وہاں پہ ہاسٹل میں جگہ لے کے دی، ان کے کھانے کا بندوبست بھی کر کے دیا۔ یعنی کہ آپ یہ کہہ لیں کہ ایک بچے کو زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے جتنی بھی فیسلٹیز چاہیے ہوتی تھی نا، وہ حاجی صاحب نے ساری ان کو پرووائڈ کر کے دی۔ تو حاجی صاحب نے کہا کہ میں جیسے جیسے ان بچوں کو اسکول میں داخل کرواتا گیا، میں ان کے جتنے بھی آپ کہہ لیں کہ اخراجات ہیں ان کو برداشت کرنا شروع کیا یا اپنے ذمہ لے لیا کہ اب ان کا جتنا بھی اب ان کی جو بھی آگے ٹیک کیئر ہوگی وہ میں کروں گا، میری جو بیماری ہے وہ آٹومیٹکلی جو ہے وہ ٹھیک ہونا شروع ہوگی۔ تو حاجی صاحب نے بھی پھر یہی کہا کہ دیکھیں یہ صرف اور صرف کمال اس بات کا کہ میں نے ان یتیم بچوں کو جو ہے وہ سہارا دیا جن کا دنیا میں کوئی نہیں تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر اتنا کرم کیا کہ میں اب پیٹ بھر کے کھا بھی رہا ہوں، میں یہ نہیں سوچ رہا کہ میں یہ کھاؤں یہ یا وہ نہ کھاؤں، میرا جو دل کرتا ہے میں وہ کھاتا بھی ہوں، میں اپنی مرضی سے جہاں جانا چاہ رہا ہوں میں وہاں جا بھی سکتا ہوں۔ میرے جو آپ کہہ لیں کہ پہلے گردے باش ہوتے تھے وہ بھی آٹومیٹکلی ٹھیک ہونا شروع ہو گیا۔ یعنی کہ آپ یہ کہہ لیں کہ ان بچوں کی کفالت کرنے سے حاجی صاحب کی جتنے بھی مسئلے مسائل تھے وہ آٹومیٹکلی جو ہے وہ اس قدر بہتر ہو گیا کہ جتنے بھی ان کے آس پاس کے جو گھر والے تھے وہ بھی حیران رہ گئے، جو ان کے ڈاکٹر تھے وہ بھی حیران رہ گئے، ایون کہ وہ دوست جو ان سے ملنے آیا تھا وہ بھی حیران رہ گیا کہ یہ معجزہ جو ہے وہ کیسے ہو گیا۔ اس کے بعد حاجی صاحب نے یہ کہا کہ میں تمام دنیا کو یہ نسخہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ان کی زندگی میں کوئی بھی مسئلہ ہے یا کوئی بھی میجر بیماری ہے یا کوئی بھی ایسی چیز ہے جن کی وہ پوری کوشش کر لی ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائے یا وہ ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہی ہے وہ نہیں ہو رہی، تو ان کو چاہیے کہ وہ کسی ایک یتیم بچے کی کفالت کا جو ذمہ ہے وہ اپنے سر لے لیں۔ وہ ایک دفعہ یہ کر کے دیکھیں، ان کی زندگی کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ سارے کے سارے آٹومیٹکلی جو ہے وہ حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ کیونکہ آپ جانتے ہیں نا کہ یتیم بچے کی جو دعا ہے وہ میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچتی ہے اور وہ فل فور جو ہے وہ قبول ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو حاجی صاحب ہے وہ ایک بڑی کمال لائن کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ قدرت یتیموں کو سایہ دینے والے درختوں کے سائے لمبے کر دیا کرتی ہے۔ یعنی کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اچھی خوشحال اور صحت مند زندگی گزاریں تو آپ کسی نہ کسی یتیم بچے کی جو ہے وہ کفالت کا ذمہ اپنے سر لے لیں، اس کے بعد آپ دیکھیں گے آپ کی زندگی میں جتنے بھی مسائل ہیں وہ آٹومیٹکلی ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔